अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी कहानी उन लोगों के बारे में है जो बेटियों को बोझ समझते हैं और एक तरह का ये मकाफ़ाते अमल है। इस कहानी ज़रूर सुनिएगा कि शहर की मसरूफ़ तरीन शाहरा पर जहाँ ज़िंदगी अपनी पूरी रानाइयों के साथ रवां दवां थी, मैं अपने मामूल के मुताबिक एक फ़लाही इदारे के ज़ेरे एहतमाम राशन की तकसीम की निगरानी कर रहा था। यानी कि गरीब लोगों में राशन तकसीम हो रहा था और मेरे इर्द गिर्द सैकड़ों ज़रूरतमंदों का हजूम लगा हुआ था जो सबसे आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे, जिनकी आंखों में उम्मीद और हाथों में खाली थैले थे। सबका दिल था कि पहले वो राशन वसूल कर ले, लेकिन उन सब के दरमियान मेरी नज़र सड़क के उस पार रुकने वाली एक चमकती हुई गाड़ी पर जा रुकी। वो बहुत बड़ी गाड़ी थी। उस गाड़ी में से एक मॉडर्न और खुश पोशाक नौजवान निकला, जिसके चेहरे पर एक अजीब सी बेजारी और सख्ती नज़र आ रही थी। उसने पिछली सीट का दरवाज़ा बड़े गुस्से से खोला था और एक इंतहाई नहीफ, बीमार और बूढ़े शख्स को बाजू से पकड़कर तकरीबन उसने घसीटते हुए ही बाहर निकाला था। बाहर निकाला तो वो बुज़ुर्ग अभी ठीक से 2 कदम चल भी नहीं पा रहे थे, कदम उठा भी नहीं पा रहे थे कि उनकी झुकी हुई कमर और थरथराते हुए हाथ उनकी लाचारी की चीख चीख कर गवाही दे रहे थे। वो देखने में भी बीमार और परेशान लग रहे थे। उस नौजवान ने उन्हें राशन की लंबी कतार के बिल्कुल आखिर में धक्का दिया और बड़ी बेरुखी से बोला, यहाँ खड़े रहो और अपनी बारी का इंतज़ार करो, मैं गाड़ी पार्क करके अभी आता हूँ। वो ये कहकर वहाँ से चला गया और वो बुज़ुर्ग मासूमियत से अपने उस जाने वो उनका बेटा था या वो नौजवान था, उसकी तरफ देखते रहे, जबकि वो नौजवान पलक झपकते ही गाड़ी भगाकर चला गया था। मैं ये सारा मंज़र हैरान होकर देख रहा था। आप सोचे बगैर कि इस भीड़ में एक बीमार कमज़ोर इंसान का क्या हाल होगा। जहाँ धक्कम पील जारी थी, लोग एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता सूरज गरूब होने लगा और आसमान पर सयाह बादल छाने लगे। राशन लेने वालों की कतार आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगी थी, क्योंकि शाम हो रही थी तो लोग घरों को वापस जा रहे थे। वो मैदान जहाँ हज़ारों का मजमा था, अब बिल्कुल सुनसान हो चुका था। लेकिन वो बुज़ुर्ग अब भी उसी फुटपाथ के कोने पर बुत बने खड़े थे, जहाँ उनका बेटा उन्हें छोड़ कर गया था। उनकी आँखें, उनकी कांपती हुई पलकें मुसलसल सड़क के उसी मोड़ की तरफ लगी हुई थीं जहाँ से वो गाड़ी गायब हुई थी। मैंने जब उनके करीब जाकर बड़े अदब से पूछा, बाबा जी, सब लोग चले गए हैं, सब लोग राशन लेकर चले गए हैं, क्या आपका बेटा अभी तक नहीं आया? मेरे इस सवाल पर उनके मुरझाए हुए चेहरे पर एक मुस्कुराहट उभरी, मसनूई मुस्कुराहट, और वो भुराई और दुखी सी आवाज़ में बोले, बेटा, मेरा बच्चा बहुत मसरूफ़ रहता है, बहुत काम करता है, उसकी मसरूफियत बहुत ज़्यादा है और हो सकता है ट्रैफिक में फंस गया हो या उसे कोई ज़रूरी काम याद आ गया हो। उसने मुझसे वादा किया है कि वो यहाँ ज़रूर आएगा, आकर मुझे ले के जाएगा। मैं उसका इंतज़ार करूँगा। मैं यहाँ से कहीं नहीं जा सकता, वरना वो मुझे ना पाकर परेशान हो जाएगा। बाबा जी का यकीन देखकर और उनके पुरउतमाद बात सुनकर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा कि एक बेटा कितनी बेदर्दी से छोड़कर चला गया था, और बूढ़े बाप को अभी भी यकीन था कि मेरा बेटा मुझे लेने के लिए ज़रूर आएगा, क्योंकि मैंने उस बंदे को खुद देखा था। वो नौजवान जिस बेदर्दी से उन्हें वहाँ छोड़ कर गया था, जिस तरह धक्का देकर गया था, मुझे पूरा यकीन था कि वो वापस आने वाला नहीं था। मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मैं उन्हें इसी तरह छोड़ कर जाऊँ, लेकिन मैं फिर भी उनके साथ उम्मीद लिए बैठ गया। रात के 11 बज गए थे और सड़कें अब बिल्कुल खामोश हो गई थी। अचानक उन बुजुर्ग का हौसला जवाब दे गया और फिर वो फुटपाथ पर बैठ गए। फुटपाथ पर बैठकर छोटे बच्चों की तरह रोने लगे, बिलक बिलक कर रोने लगे।
ان کی ہچکیاں اس خاموش فضا میں کسی گہرے زخم کی طرح لگ رہی تھی اور میرا دل چیر رہی تھی، کیونکہ حال ہی میں نے اپنے باپ کو کھویا تھا تو مجھ سے یہ تکلیف برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے کانپتے ہاتھوں سے آسمان کی طرف دیکھتے اور دیکھ کر کچھ بڑبڑاتے تھے، جیسے اپنے خدا سے اس بے وفائی کا گلہ کر رہے ہوں یا اپنے خدا سے کوئی بات کر رہے ہوں۔ مجھ سے ان کی یہ حالت اب مزید دیکھی نہیں جا رہی تھی، لیکن میرے دل میں ایک شدید کشمکش تکلیف جاری تھی۔ میری بیوی سارہ کو میرے ان کاموں سے شدید چڑ تھی۔ اس کا بار بار فون آ رہا تھا۔ وہ مجھ سے لڑتی جھگڑتی رہتی تھی کہ میں ان فلاحی کاموں میں مصروف کیوں رہتا ہوں۔ وہ اکثر مجھ سے لڑتی تھی کہ تم اپنی دولت ان اجنبیوں پر کیوں لٹاتے ہو؟ ہمارا اپنا گھر ہے، ہماری اپنی زندگی ہے۔ مجھے نہیں پسند کہ تم ہر روز کسی نہ کسی مصیبت زدہ کو لے کر بیٹھ جاؤ۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں ان بزرگ کو اس حال میں گھر لے گیا تو میری بیوی کا کیا رد عمل ہوگا؟ میں اسی سوچ میں پریشان بیٹھا تھا۔ وہ تو پہلے ہی میری غریب پروری کی دشمن تھی، کہیں وہ ان بوڑھے بابا کے سامنے میرا تماشا نہ بنا دے اور ان کے ٹوٹے ہوئے دل کو مزید ٹھیس نہ پہنچ جائے۔ میں اسی سوچ بچار میں وہیں بیٹھا تھا کہ کیا کروں۔ نہ انہیں چھوڑ کے جا سکتا تھا، نہ انہیں لے کے جا سکتا تھا۔ آخر سوچتے سوچتے انسانیت کے جذبے نے میری تمام سوچوں پر غلبہ پا لیا اور میں نے تہیہ کر لیا کہ چاہے سارہ میرا گھر جہنم بنا دے، چاہے وہ مجھے گھر سے ہی کیوں نہ نکالنا چاہے، میں اس جیتے جاگتے انسان کو اس حالت میں سڑک پر مرنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا۔ اگر میں اسے یوں چھوڑ کر چلا گیا تو میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا رہے گا۔ میں نے انہیں بڑی مشکل سے سہارا دے کر اپنی گاڑی میں بٹھایا تھا۔ پورے راستے وہ خاموشی سے آنسو بہاتے رہے تھے۔ ان کے بوڑھے چہرے پر آنسو گر رہے تھے اور ان کا پورا وجود سردی اور صدمے کی وجہ سے کانپ رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے گھر کا دروازہ کھولا، سامنے ہی میری بیوی سارہ گھر دیر سے آنے پر غصے سے بھری کھڑی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ میرا سر پھاڑ دے۔ اس نے جب ان بزرگ کے خاک آلود کپڑے اور ان کی خستہ حالی دیکھی تو اس کا پارا 7ویں آسمان پر پہنچ گیا۔ وہ اونچی آواز میں چلانے لگی، ہارون، یہ کیا طریقہ ہے؟ میں نے 1000 بار تمہیں منع کیا ہے۔ میں نے کتنی بار تمہیں منع کیا ہے کہ اس گھر کو مسافر خانہ مت بناؤ۔ اب یہ کون سا گند اٹھا کر لے آئے ہو؟ وہ روزانہ کوئی نہ کوئی گند اٹھا کر گھر لے آتے ہو۔ وہ بزرگ سارہ کی کڑکدار آواز سن کر سہم گئے اور انہوں نے ڈر کر اپنا چہرہ اپنے میلے سے ہاتھوں میں چھپا لیا تھا۔ میں سارہ کو خاموش کرانے کے لیے آگے بڑھا تھا کہ رحم کھاؤ، خدا کے لیے ان بزرگ پر رحم کھاؤ، وہ تو پہلے ہی بہت دکھی ہیں۔ لیکن میری بیوی سارہ کا چہرے کا رنگ اچانک پیلا پڑ گیا۔ اس کی نظر بزرگ کے کانپتے ہاتھوں پر موجود ایک مخصوص پرانی انگوٹھی پر پڑی، جو شاید اس کی جانی پہچانی تھی۔ وہ ایک ٹکٹکی باندھے اس بزرگ کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں جو پانی کا گلاس تھا، وہ شیشے کا گلاس نیچے گر گیا اور گر کر پاش ہو گیا، اور اس نے ایک زوردار چیخ ماری تھی، جس چیخ نے گھر کی دیواروں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ سارہ ان بزرگ کو سہارا دے کر دوسرے کمرے میں لے کر جانے لگی، اور میں حیران ہو کر یہ منظر دیکھ رہا تھا کہ پہلے تو وہ مجھ سے جھگڑ رہی تھی، اب اچانک اس کو کیا ہو گیا کہ اس بزرگ پر اس کو رحم آ گیا۔ کافی دیر میں باہر اس کا انتظار کرتا رہا، مگر وہ باہر نہ آئی۔ میں باہر لاؤنج میں بیٹھا مسلسل یہی سوچ رہا تھا کہ آخر اس ضعیف انسان میں ایسی کیا بات تھی جس نے سارہ جیسی ضدی اور سخت مزاج عورت کو اتنا بے چین کر دیا کہ اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد جب سارہ کمرے سے باہر نکلی تو اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا، اور شاید وہ بہت روئی تھی کیونکہ اس کی آنکھیں سرخ تھیں۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے چلتی ہوئی میرے سامنے صوفے پر آ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں نے فوراً پوچھا، سارہ، خدا کے لیے کچھ بتاؤ تو صحیح، وہ بزرگ کون ہیں؟
तुम्हारा उनसे क्या रिश्ता है? तुम इसी तरह उनको अचानक कमरे में लेकर क्यों चली गई? ऐसी क्या बात है? मेरे दिल में 100 तरह के सवाल उठ रहे थे, मगर सारा ने एक लंबी आह भरी और खला में घूरने लगी। मैं उसकी खाली खाली नज़रों को देख रहा था। वो कहने लगी, हारून, आज मुझे अपना वो बचपन याद आ गया जिसे मैंने बड़ी मुश्किल से भुलाया था, बड़ी मुश्किल से भुलाने की कोशिश की थी। वो बचपन जहाँ एक हंसता खेलता घर था, लेकिन वहाँ बेटियों की कोई कदर नहीं थी, बेटियों को कोई अहमियत नहीं दी जाती थी। वो रोने लगी और रोते हुए अपनी कहानी जारी रखते हुए कहने लगी, हमारे घर में हम 3 बहनें थीं, लेकिन मेरे घर के सरबराह को बेटियों से सख्त नफ़रत थी। उन्हें लगता था कि बेटियां बोझ होती हैं, बेटियां सिर्फ बोझ होती हैं जिनकी शादी पर पैसा लुटाना पड़ता है और बदले में कुछ नहीं मिलता। इतनी सारी दौलत ज़ाया हो जाती है और गैरों के घरों में चली जाती है। वो हर वक्त एक वारिस की तड़प में रहते थे जो उनका नाम रोशन कर सके, उनका सहारा बन सके, उनकी जायदाद को संभाल सके। वो हम बहनों को देखकर अक्सर ये कहते थे कि काश तुम लोग पैदा ही ना होती तो आज मेरे पास अपना बेटा होता, काश अल्लाह ने मुझे एक ही बेटा दे दिया होता। इसी जुनून में एक दिन उन्होंने तमाम हदें पार कर दी और मेरी मासूम माँ को हम तीनों बहनों के साथ तन्हा शहर में छोड़कर चले गए थे। कई साल उन्होंने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्होंने कभी आकर हमारा पता नहीं किया कि हम भूखे मर रहे हैं या ज़िंदा हैं। मेरी माँ ने हमें कैसे पाला है। हमने सुना था कि वो दूसरे शहर चले गए हैं और वहाँ जाकर उन्होंने शादी कर ली है, और फिर ये भी सुनने में आया था कि उन्होंने एक लड़के को गोद लिया है जिसे वो अपना खून और अपना गरूर कहते हैं। हमने भी अपने बाप को ढूंढने की कोशिश नहीं की, क्योंकि हमारा बाप हमसे बेपनाह नफ़रत करता था। सारा की आवाज़ दुख से भर गई थी। हारून, मेरी माँ ने बरसों मेरे बाप का इंतज़ार किया। वो दरवाज़े की हर आहट पर तड़प उठती थी कि शायद मेरे बाप को एहसास हो जाए कि उसकी बेटियाँ, उसकी बीवी अकेली हैं और वो वापस आ जाए, लेकिन वो कभी वापस नहीं आए। उन्होंने अपनी सारी दौलत और मोहब्बत उस लड़के पर निछावर कर दी जिसे वो अपना सहारा समझते थे। उन्होंने अपनी हर चीज़, अपनी हर दौलत, अपनी सब कुछ उस बेटे के नाम कर दिया था, और हम बहनों ने गुर्बत और महरूमियों में ज़िंदगी गुजारी थी। आज कुदरत का तमाशा देखो कि उसी वारिस ने उनकी जायदाद हड़प ली है, और जब ये बूढ़े और बीमार हो गए हैं तो उन्हें सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया, और वो सारी चीज़ें लेकर चला गया। वो शख्स जिसने बेटियों को ज़हमत समझा था, आज उसी ज़हमत के दरवाज़े पर भिखारी बनकर पहुंचा है। हारून, तुम बार बार पूछ रहे थे ना कि ये कौन है। सारा कांप रही थी। उसकी तकलीफ़ उसकी आंखों से नज़र आ रही थी। उसने मेरी तरफ देखा और कांपती हुई आवाज़ में कहने लगी कि ये बेसहारा बुज़ुर्ग कोई और नहीं है, बल्कि वही शख्स है जिसने मुझे पैदा किया था। ये मेरे सगे बाप हैं हारून। तुमने अच्छा किया कि तुम इन्हें घर ले आए। ये इंकशाफ सुनकर मेरे तो पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैं हैरान होकर सारा की तरफ देखने लगा। ये मेरी वही बीवी थी जो मेरे फलाही कामों के ख़िलाफ़ हो जाया करती थी, मुझे बातें सुनाया करती थी, और अगर मैं कभी गरीबों की मदद करता तो मुझसे लड़ती झगड़ती थी कि दूसरों के मामलात में हिस्सा मत लिया करो। आज अपने ही इस बाप के सामने आ खड़ी हुई थी जिसने उसे बचपन में ठुकरा दिया था। सारा का दिल ज़ख्मों से चूर चूर था, लेकिन अब भी उसकी आंखों में नफ़रत की बजाय एक अजीब सी बेबसी थी। उस वक़्त मुझे अंदाज़ा हुआ कि बेटियां बाप से कितनी नफ़रत करती हैं, चाहे वो उन्हें छोड़कर क्यों ना चला जाए। उसने बताया कि किस तरह उसने उनके हाथों की वो मखसूस अंगूठी और माथे का निशान देखकर उन्हें पहचान लिया है। अब माहौल में एक बोझल खामोशी छा गई थी। मैं खामोशी से ये सब सोच रहा था। सारा की दास्तान सुनने के बाद मेरा दिल लरज़ उठा था।
اور میں نے اپنے اندر ہمت جمع کی اور کمرے میں داخل ہو گیا۔ میں چاہتا تھا کہ ان بزرگ سے بات کر سکوں، آخر ان کے ساتھ ایسا مسئلہ کیا ہوا ہے۔ وہ میں نے دیکھا تو وہ بزرگ سر جھکائے بیٹھے خاموشی سے آنسو بہا رہے تھے۔ جیسے ہی میں قریب پہنچا تو انہوں نے میرا ہاتھ تھام لیا اور ہچکیاں لیتے ہوئے اپنی ساری کہانی سنانے لگے۔ وہ روتے ہوئے کہنے لگے، بیٹا، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے اور آج مجھے اپنی زندگی کے ہر گناہ کا حساب مل رہا ہے۔ میں نے جس بیٹے کے لیے اپنی سگی بیٹیوں کو ٹھکرایا، ان کی محبت کو ٹھکرایا، اپنی وفادار بیوی کو چھوڑ دیا، اپنی وفادار بیوی کا دل دکھایا، اپنا گھر بار چھوڑ دیا، انہیں تنہا چھوڑ دیا، وہی بیٹا میرے لیے آج عذاب بن گیا ہے۔ میں نے شہر آ کر ایک بیوہ سے شادی کی تھی اور اس کے بھانجے کو اپنا نام دے کر اسے اپنا وارث بنایا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ وارث کا ہونا بہت ضروری ہے، جو بڑھاپے میں کام آتا ہے۔ میں نے اسے دنیا کی ہر آسائش دی، اسے بڑے بڑے اسکولوں میں پڑھایا اور اپنا سارا کاروبار اس کے نام کر دیا، مگر اس شخص کے سینے میں دل نہیں تھا۔ جیسے ہی اس کے ہاتھ میں پیسہ طاقت آئی، اس نے اپنا اصلی رنگ دکھانا شروع کر دیا اور مجھے ایک پالتو جانور کی طرح گھر کے ایک کونے میں پھینک دیا گیا تھا، جہاں مجھے بہت منتوں کے بعد 2 وقت کی روٹی بھی مانگ مانگ کر ملتی تھی۔ وہ بزرگ بے تحاشا رو رہے تھے اور روتے ہوئے مزید بتانے لگے کہ اس لڑکے نے جوئے اور نشے میں لگ کے نہ صرف میری جمع پونجی کافی حد تک اڑا دی ہے، بلکہ جب میں بیمار ہو گیا تو وہ مجھ پر ہاتھ اٹھانے سے بھی گریز نہیں کرتا تھا، مجھے دھکے دیتا تھا، میرے ساتھ بدتمیزی کرتا تھا۔ وہ مجھے بوجھ کہتا تھا اور کہتا تھا کہ تم مر کیوں نہیں جاتے، تم ابھی تک مرے کیوں نہیں ہو۔ اور آج وہ اسی بہانے سے مجھے گھر سے لایا تھا کہ ہم سیر کرنے جا رہے ہیں تاکہ آپ کا دل بہل جائے، لیکن اس نے مجھے راشن کی اس لائن میں کھڑا کر دیا اور میرے کان میں کہہ گیا تھا کہ اب تم یہیں مانگ کر کھاؤ، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ وہ میرے کان میں کہہ کر چلا گیا اور میں نے اسے روکنے کی کوشش بھی کی۔ پھر کہنے لگا کہ میں گاڑی پارک کر کے ابھی آتا ہوں۔ بیٹا، میں نے اپنی بیٹی کو پہچان لیا ہے، اس کی صورت بالکل اس کی ماں جیسی ہے، مگر میری ہمت نہیں پڑ رہی کہ میں اسے نظریں ملا سکوں، میں اسے بتا سکوں کہ میں تمہارا وہی بد نصیب باپ ہوں۔ میں نے بیٹیوں کو زحمت سمجھا تھا، لیکن دیکھو آج اسی زحمت نے مجھے پناہ دی ہے، اور جس بیٹے کو میں اپنا سہارا بنا کر رکھا تھا، آج وہی مجھے، میرا نامنہاد وارث مجھے سڑک پر مرنے کے لیے چھوڑ گیا ہے۔ اس بزرگ کی باتیں سن کر میرا خون کھولنے لگا تھا، سر میں انتہا کا درد شروع ہو گیا تھا۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ اس سنگ دل انسان کو قانون کے کٹہرے میں لانا اب میرا اولین فرض ہے۔ میں نے اسی وقت اپنے کچھ بااثر دوستوں اور پولیس کے اہلکاروں سے رابطہ کیا، اور میرے بہت سارے جاننے والے تھے کیونکہ میں فلاحی کام کرتا رہتا تھا۔ چند کے پولیس کے اعلیٰ حکام سے میری دوستی بھی تھی۔ میں نے انہیں فون کیا اور انہیں تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ پولیس نے میری درخواست پر فوری کارروائی کی اور اس لڑکے کو شہر کے ایک سستے ہوٹل سے گرفتار کر لیا گیا تھا، جہاں وہ اپنے باپ کی جیب سے نکالے گئے آخری چند ہزار بھی اڑا رہا تھا، نشے میں اور جوئے میں۔ اور جب اسے تھانے لایا گیا تو میرا اس سے سامنا ہوا۔ جب میں اس کے سامنے بیٹھا تو وہ وہاں بھی بڑی ڈھٹائی سے کہنے لگا کہ وہ بوڑھا تمہارا کیا لگتا ہے؟ کہنے لگا کہ میں نے اسے پالا ہے، اب میری مرضی، میں جو چاہے کروں اس کے ساتھ۔ لیکن جب اسے بتایا گیا کہ اس پر بزرگ شہری پر تشدد اور اقدام قتل کے دفعات لگائے جا رہے ہیں تو یہ سب سن کر اس کے چہرے کی رنگت اسی لمحے اڑ گئی تھی۔ وہ حیران ہو کر میری طرف دیکھنے لگا تھا۔
फिर मैंने इस बात को यकीनी बनाया कि उसे सख्त से सख्त सज़ा मिले, उसे सख्त से सख्त सज़ा मिले ताकि आइंदा कोई बेटा अपने वालिदैन के साथ ऐसा सलूक करने की हिम्मत ना करे। ज़रूरी नहीं होता कि वालिदैन वही होते हैं जो जन्म देते हैं, जो आपको पालते हैं वो भी आपके वालिदैन ही होते हैं। सारा की दोनों बहनें भी वहाँ पहुँच चुकी थीं और पूरा घर एक जज्बाती मंजर पेश कर रहा था, जहाँ एक पेशमान बाप अपनी बेटियों से माफ़ी का तलबगार था। वो हाथ जोड़ कर अपनी बेटियों से माफ़ी मांग रहा था। वक़्त गुज़रने के साथ साथ मेरे घर की फ़ज़ा बदल गई थी। वह घर जहाँ कभी सारा गरीबों की मदद पर मुझसे झगड़ा किया करती थी, मुझसे लड़ती थी, अब वहाँ हर रोज़ मोहताजों के लिए दस्तरखान बिछता था। सारा ने अपने बाप को भी माफ़ कर दिया और ऐसी खिदमत की कि उनकी ज़िंदगी के आखिरी अयाम सुकून से गुज़रने लगे थे। वो अपने अब्बा का बहुत ख़याल रखती थी। उन बुज़ुर्ग ने मरने से पहले अपनी तमाम बेटियों के सर पर हाथ रखा था और बड़ी तकलीफ़ में कहा था कि लोग कहते हैं बेटा नस्ल चलाता है, लेकिन मेरी नस्ल तो मेरी बेटियों ने बचाई है। वो जालिम लड़का अब जेल की सलाखों के पीछे अपनी करतूतों का हिसाब दे रहा है, जबकि मेरे घर में अब बरकत और सुकून का बसेरा था। सारा इस वाक़े के बाद बहुत चेंज हो गई थी और इस वाक़े ने मुझे और मेरी बीवी सारा को ये सिखा दिया है कि अल्लाह की दी हुई रहमतें यानी बेटियों की कदर ना करने वाले कभी खुश नहीं रह सकते। आज हमारा घराना एक मिसाल बन चुका है कि बेटियां बोझ नहीं होती, बल्कि वो तो शजरे सायादार हैं जो खुद धूप सह कर भी अपने वालिदैन को ठंडक पहुंचाती हैं और वो भूल जाती हैं कि उन पर कितना जुल्म हुआ था। स्टोरी अगर आपको अच्छी लगे तो आपने लाइक करना है और कमेंट में ज़रूर बताना है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर स्टोरी आप तक पहुंचे। खुश रहिए, आबाद रहिए, दुआओं में याद रखें कि किसी को दुआ देना बहुत बड़ी